बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सना बुचा समेत पूरे मीडिया को इमरान खान ने जहनी मरीज बना दिया है। आपको सना बुचा का क्लिप दिखाने जा रहे हैं। आप अंदाज़ा कीजिए ये गुफ्तगू अगर किसी ने ख़ास तौर पर नवाज शरीफ जरदारी या मंजूर नज़र लोगों के खिलाफ की होती तो उसका अब तक क्या हशर होता कि सना बुचा इमरान खान के बारे में, इमरान खान ने उसको इतना पागल कर दिया, इन मीडिया वालों को, इन सियासतदानों को इतना पागल कर दिया क्योंकि अल्लाह ने हर महाज में उसे फतह दी है। अब वो कह रही है कि तुम्हारे बाप की सड़कें नहीं हैं या तुम्हारा मुल्क नहीं है, इसको टेरन वाइट केस के अंदर नाहिल करो। अब ये खेल क्या है? असल में इस वक्त प्लान ये है कि इमरान खान को सीता वाइट केस के अंदर नाहिल करने की तैयारी है। अल्लाह ने इनको बर्बाद करना है, जैसे पहले तोशा खाना में सारे हुए। और सना बुचा वो खातून है जिन्होंने मरियम नवाज का बेड़ा गर्क करवाने और पनामा में नाहिल करवाने में किरदार अदा किया था। उसने इसका इंटरव्यू किया, उसमें मरियम नवाज ने कहा कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में प्रॉपर्टी नहीं। अब ये इतनी बोख लाई गई है कि कह रही है बार बार इस्टेब्लिशमेंट और कह रही इसको निकालो, इसको फारिग करो, इसके बाप का मुल्क नहीं है। क्या सूरत हाल और किस तरह इमरान खान ने इनको पागल किया है, क्लिप देखने वाला है, फिर आपको अंदाजा होगा इमरान खान ने इनका हश्र क्या किया। मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब को वो उतने ही क्लूलेस हैं जितने कि शहबाज शरीफ साहब हैं, और जो इस वक्त की हुकूमत वक्त है PDM स्पेशली नून लीग, आई थिंक वो भी क्लूलेस हैं और जो थोड़ी बहुत इग्नोरेंस भी आप उसको कह सकते हैं, एंड इग्नोरेंस इज़ नॉट ब्लिस है। देखिए, कराची स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 2000 पॉइंट्स गिर चुकी है जिस दिन से इमरान खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बली रिजॉल्व करने की बात की थी। आपकी इकॉनमी का हाल बुरा है और आपके पास कोई तरीका नहीं है। अभी परवेज़ इलाही साहब अभी थोड़ी देर पहले गुफ्तगू कर रहे थे, वो कह रहे थे इलेक्शन कमीशन में नाम जाएगा, ज़ाहिर है इन लोगों का अग्रीमेंट तो नहीं होगी। जो लोग इंतखाबात के नताइज को नहीं मानते वो आपको लगता है एक दूसरे के नॉमिनीज़ को मान लेंगे एज निगरान वज़ीर आला, तो ये मामला इवेंचुअली इलेक्शन कमीशन में जाएगा। और अब परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि वो इलेक्शन कमीशन जो भी कहेगी हम उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। तो ये तो नेवर एंडिंग एक मामला है, क्योंकि इस मुल्क को कॉन्स्टेंटली इस बहरान में रखना है। और आप इमरान खान साहब को आज इलेक्शंस दे दें, वो अगर नहीं जीते तो आप देख लीजिए क्या होगा। तो मतलब, और इमरान खान साहब प्लीज अंडरस्टैंड दैट ही थिंक्स दैट उनकी हर विम वो सोचें और वो हो जाए, वो कहें बस हो जाओ और वो हो जाए, एंड उसके उनकी हर विम को पूरा किया गया है। इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट ए पॉलिटिकल है, जिन्होंने सो आई थिंक कि मामला सिर्फ इस हद तक नहीं जाना कि इलेक्शंस होने हैं नहीं होने। नवाज शरीफ साहब को भी नहीं पता क्या करना है, और इमरान खान साहब को बहुत अच्छे से पता है कि उनको ये सब कुछ चाहिए। ही वांट्स एवरीथिंग। अब आप देखिए, वो हुकूमत में आ भी गए, 2/3 अक्सरियत लेकर भी आ गए, उसके बावजूद आप देखिएगा ये अपोजिशन में जो भी लोग बैठे होंगे उनकी नहीं मानेंगे। ही विल रोल ओवर एवरीथिंग। तो अब मतलब मामला जो है वो इस तरह से तो नहीं चल सकता। इस मुल्क में स्टेबिलिटी तो नहीं आने देंगे ना। तो मेरा ख्याल है कि अगर इमरान खान साहब को टेरियन पे, किसी और पे, इलेक्शन कमीशन पे, फॉरेन फंडिंग पे, किसी भी चीज पे नाअहल करना है आप कीजिए। यू हैव टू पुट अ स्टॉप टू इट, क्योंकि ये आदमी बाज नहीं आएगा, उनकी पार्टी बाज नहीं आएगी। ये सब कराची में जो हैवॉक है तलत, आई कैन नॉट टेल यू, मतलब आप कहीं जा नहीं सकते, हर जगह धरने, एहतजाज। मतलब आपके बाप की रोड नहीं है, आपके अब्बा जी आपके विरासत में नहीं देखे गए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो लगता है कि दे आर इंटाइटल्ड टू द होल वर्ल्ड एंड पाकिस्तान स्पेशली, कि बस वो कह दें और वो हो जाए। सो इसलिए या तो इमरान खान साहब हैज टू बी आउट ऑफ द इक्वेशन अगर आपको इस मुल्क में स्टेबिलिटी चाहिए, वरना आप यही बातें करते रहें। राना सनाउल्लाह साहब कोई नॉन क्लूलेस स्टेटमेंट दे देंगे, नवाज शरीफ साहब क्लूलेस स्टेटमेंट दे देंगे, एंड वी विल बी जस्ट डिस्कसिंग दैट। बट एक्चुअली कोर में यू हैव टू गेट इमरान खान आउट ऑफ द इक्वेशन और देन लिव विद इट। बिल्कुल करती है तला साहब। और नवाज शरीफ साहब ज़ाहिर है कि समझते थे इकॉनमी जो है वो फौरी तौर पर ठीक हो जाएगी अगर वो डार साहब को भेज देंगे। उन्होंने वो ट्राई कर लिया। फिर उन्होंने सोचा पंजाब में तंजीम साजी के लिए मरियम साहिबा का नाम तजवीज़ कर दिया जाए, जिससे फिर पार्टी में एक फूट भी पड़ गई। आप डिफरेंट स्टेटमेंट सुन लीजिए खाकान अब्बासी साहब के, साद रफ़ीक साहब के। अब आपको लग रहा है दे आर गेटिंग वेरी डिसग्रंटल्ड विद दिस होल मौरूसी सियासत बिजनेस। अब वो मरियम साहिबा की वापसी मशरूत है ज़ाहिर है उसी चीज़ से
جس پہ سارا دار و مدار ہے کہ اب یہ نگراں سیٹ اپ ذرا پتہ چل جائے کون ہے, اس کے بعد جی پنجاب میں صورتحال کیا ہوگی, کتنا فریڈم ہوگا کتنا نہیں ہوگا, کس طرح سے وہ آگے چل سکیں گی نہیں چل سکیں گی. پرابلم یہ نہیں ہے کہ ڈیٹ کو ایمبیگوس رکھا گیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ابھی ان کو خود نہیں پتا کہ اگلا پیر رکھنا کدھر ہے, اگلا فٹ کدھر پڑنا ہے, کیونکہ اس وقت ملک کا جو حال ہے اور جو رانا ثناء اللہ صاحب کے بڑے بڑے دعوے ہیں, بڑی بڑی گفتگو وہ کرتے رہتے ہیں, اس کو ہم پٹا کھول دیں گے, اس کو ہم یہ کر دیں گے, اس کی ہم ویڈیو آڈیو لے آئیں گے. آپ کچھ بھی کر لیجئے, مطلب آپ اپنا جو ہے نا آپ اپنا کوئی ڈیسیژن لے ہی نہیں پا رہے, کیونکہ آپ اس کو نہیں روک پا رہے جس کو ایکچولی آپ کو روکنا ہے. سو یا تو آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ اس کو روکنا نہیں ہے اور اس کا فل فرنٹل جانا ہے, اور اس کے بعد پھر جو ہوگا اس ملک کے ساتھ وہ ہوگا. دیکھیے میں اگین یہی کہہ رہی ہوں کہ میرے لیے تو یہ میٹر ہی نہیں کرتا کہ مریم واپس آتی ہے نہیں آتی ہے, نواز شریف آتے نہیں آتے, یو نو ادر دین دا فیکٹ دیٹ نواز شریف سرجری کے لیے گئے تھے لیکن مریم کی سرجری ہو گئی, سو دیٹس گریٹ. بٹ دا پوائنٹ از کہ اگر نواز شریف صاحب کی بھی سرجری ہو جائے اگر ہونی ہے تو, اینڈ یہ بھی راز کھل جائے کہ کیا ان کی پلیٹلیٹس گری تھیں, کیا واقعی ان کے ساتھ کچھ ہوا تھا, یا یہ بھی باجوہ صاحب نے ان کو باہر بھیج دیا تھا, تو اس کے اوپر بھی ہمیں پورے فیکٹس بتائیں نا. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں آپ کو ابھی بھی پتا ہے کہ سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں, آپ ان کے کامنٹ سن لیجئے, نیب کے کیس پہ سن لیجئے. کل انہوں نے بڑا یہ کہا کہ جی کیا عمران خان صاحب واپس نہیں جا سکتے سیاست مطلب پارلیمنٹ میں, اور پھر عمران خان صاحب نے کہ آپ کو اندیا دیا اشارتاً کہ شاید وہ واپس آ جائیں, پھر وہ 35 پنچر یا 35 استعفے منظور ہو گئے. سو آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ وین یو ڈونٹ نو ویئر دا جوڈیشری اسٹینڈس, وین یو ڈونٹ نو ویئر دی اکانومی اسٹینڈس, دین آبویسلی آپ اپنے آپ کو یہاں لا کر کیا کریں گے. مطلب آپ نے اپنے آپ کو اور مزید بونا بنانا ہے سیاست میں, ویسے ہی آپ ہو گئے, آپ کی ٹانگیں تو کٹ گئی ہیں, ناؤ یو ڈوافٹ, آپ بونے ہو گئے ہیں, سیاسی بونے بن گئے ہیں یہ سارے. اور اب جو ہے یہ اب ان کو اگر اپنی قد کاٹ واپس لانی ہے تو دے ہیو ٹو امپروو the situation at hand, جو کہ ان سے ہو نہیں رہی. لیکن سلجھا بھی تو وہی رہے ہیں نا, جب ریلیف دینا ہوتا ہے تو وہ تو کہہ رہے ہیں آپ کو, چیف جسٹس صاحب بھی کہہ رہے ہیں, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے ریلیف کا ناجائز فائدہ نہ لیجیے, ہم آج ریلیف دے رہے ہیں تو فواد چودھری صاحب کو کہہ دیجیے کہ اس طرح کی گفتگو سے گریز کریں جس طرح کی فواد چودھری صاحب نے ایک فورن چینل کو انٹرویو کرتے ہوئے دی تھی. تو یہ جو بات کر رہے ہیں متی بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ یہ ظاہر ہے کہ ناؤ دا کیس ہیز مور سبسٹنس, ہیز مور ویٹ ود جمائماز ایفیڈیوٹ اینڈ آف کورس عمران خان صاحب کا خود کا, اور یہ کیس ہوا میں نہیں ہے اور یہ ایک ڈس آنیسٹی ہے. اگین میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ نے آئینی اور قانونی طور پر ایک ایسے شخص کو ہٹانا ہے جو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے پر ہم پر مسلط کیا گیا, 2018 سے غلطی شروع ہوتی ہے, اس سے بہت پہلے سے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا بینظیر بھٹو شہید نے, جنہوں نے اس کو ورلڈ کپ جیتنے کے بعد پی ٹی وی پہ ان کا نام بھی لینا منع کر دیا تھا, بیکاز شی نیو ایگزیکٹلی واٹ دی اسٹیبلشمنٹ کوڈ ڈو وتھ somebody who was کہ کرکٹ کھیل رہے ہیں, ایک ورلڈ کپ جیتا ہے, اور اس کے ساتھ اس وقت سے ان کو آئیڈیا تھا, ان کے اندر یہ آئی تھنک پولیٹیکل وزڈم تھا. شی آئیڈینٹیفائڈ ہم ایز اے ٹربل میکر ان دا فیوچر. تو وہ میں کہہ رہی ہوں پی ٹی وی پہ ان کو بین ہو گیا تھا, شوکت خانم کا ایڈ نہیں چل سکتا تھا, ان کا نام نہیں لیا جا سکتا تھا. تو اگین آئی ایم جسٹ کمنگ ٹو فیکٹ کہ آئی تھنک کہ عمران خان صاحب کو ان اینی کیس آپ کو پکچر سے باہر کرنا ہے. اب آپ اس کو آئینی, قانونی, غیر آئینی, غیر قانونی تو میں بھی نہیں سپورٹ کرتی, لیکن آئینی اور قانونی طور پر عمران خان صاحب بہت جگہ آئی تھنک مطلب ہی نااہل بھی ہو سکتے ہیں اور اریسٹ بھی ہو سکتے ہیں. آئی ڈونٹ ایون نو کہ آج تک آپ دیکھ لیجیے, آج الیکشن کمیشن نے 7 ان کی جو سیٹس ان کو جو ود ہولڈ کیا ہوا تھا آج وہ بھی ان کو دے دی ہیں. آپ یہ دیکھ لیجیے اسلام آباد ہائی کورٹ کر رہا ہے بایو میٹرک کا مسئلہ کیا ہے, وہ یہاں نہ آئے, وہ کہیں سے بھی کرا دیں, آپ رسید جو ہے وہ اس کو ساتھ لگا دیں. تو مطلب اس سے زیادہ اکوموڈیٹنگ کیا آپ کو لگے گا. اب الیکشن کمیشن کا توہین الیکشن کمیشن کا بھی کیس ہے جس کے لیے وہ کراچی سندھ ہائی کورٹ میں گئے, لاہور ہائی کورٹ میں گئے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے. سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے اینڈ اس کی اگر یہ توہین کرتے ہیں تو نااہلی 5 سال ہی ہے. سو وہاں سے بھی اگر الیکشن کمیشن آلسو ریئلائزز کہ ان کے پاس کیا پاور ہے, تو یہ تو ان اینی کیس نہیں رہتے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.